अऊज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। हम कर रहे थे इमाम हमजा के लिए। आय नंबर 34 तक हमने कर लिया था। और अब चूंकि हम खलफ खलात को कंबाइन करके पढ़ रहे हैं तो अब हमें ना उनको कंबाइन करके पढ़ने के लिए कोई किसी न किसी जमा करने के तरीके की ज़रूरत थी। मैंने आपको बताया था कि क़िराआत को रिवायात को जमा करने के डिफरेंट तरीके हैं। जमुल जम का तरीका है, जमा वर्दाफ का तरीका है, जमा हरफी है, जमा कलमी, यानी काफ़ी सारे तरीके हैं। उनमें से जो तरीका मैंने आप लोगों को सिखाया वो है जमुल जम का तरीका। अब जमुल जम के तरीके में मैंने कुछ स्टेप्स बताए थे आपको। स्टेप नंबर 1 ये होता है कि जिस रावी का नाम सबसे पहले उसको पढ़ दें। स्टेप नंबर 1 क्या है? जिस रावी का सबसे नाम पहले पहले जो है रावी उसको है पढ़। उसको पढ़ते हैं। हाँ, जिसका नाम सबसे पहले उस रावी को पढ़ दिया। ठीक है। उस रावी को पढ़ने के बाद उस रावी से जहां जहां बाकी के रुवात ने क्लैश किया, जहां जहां बाकी के रुवात ने डिफरेंट पढ़ना था, वहां पे हमने उनके स्टेशंस बना दिए। ठीक है। सेकंड स्टेप क्या था? स्टेशंस बनाने वाला काम। सेकंड स्टेप क्या था? स्टेशंस बनाने स्टेशन वाला। बनाने में स्टेशंस बनाने वाला काम। ठीक है। कि जहां जहां पढ़ने वाले कारी से क्लैश आ रहा है, डिफरेंस आ रहा है, उस जगह को हमने स्टेशन बना दिया। जैसे हमने पढ़ा था अल्लज़ीना युहशरून अला वुजूहिहिम इला जहन्नम उलाइका शर्रुम मकानन व अदल्लु सबीला। अब पहला पहला चूंकि जो कारी था वो खलफ था, तो खलफ ने जब अदम सकता किया तो वुजूहिहिम इला पे जो खलफ का सकता था वो क्लैश कर रहा था, लिहाजा यहाँ पे खलफ का सकते का स्टेशन बन गया। ठीक है। इसी तरह जी उलाए का जी। शर्रुम मकान व अदलू, यहाँ पे खलफ ने जैसे ही अदम गुना किया तो खल्लाद जो थे, पीछे से अदम सख्ता करते हुए जो साथ आ रहे थे, वो मकान व अदल पे अपना स्टेशन बना के गुना करने के लिए रुक गए। समझ आई? जी। जी। हम्म। और फिर लास्ट स्टेप ये था कि वक्फ करीब से आपने उन स्टेशंस को सॉल्व करना शुरू करना है। जिसको जहां खड़ा किया उसको वहां से उठा लिया। जैसे मकान हुआ अदल पे खल्लाद को खड़ा किया था तो पहले खल्लाद को उठा लिया। अब मकान हुआ अदल से भी आप यादा कर सकते हैं, आप शुरू से भी यादा कर सकते हैं। यादा आपकी अपनी चॉइस है। ठीक है। यादा आपकी अपनी अपनी चॉइस। चॉइस। अपनी अपनी चॉइस। चॉइस। आप चाहें तो पढ़ें शर्रुम मकान व अदल्लु सबीला, या उलाइका शर्रुम मकान व अदल्लु सबीला, या आप पढ़ें अल्लज़ीना युहशरून अला वुजूहिहिम इला जहन्नम उलाइका शर्रुम मकान व अदल्लु सबीला। ठीक है। इयादा आपके अपने हाथ में होता है, जमलों में जहां से दिल करता है करें। ठीक है। समझ आई? जी जी। जी। हाँ, वैसे जी। इख्तिसार इसमें वो थोड़ा सा डिमांड की जाती है, लेकिन शुरू में ना भी करें तो खैर है, कोई मसला नहीं है। खैर, फिर पीछे जाएंगे वजूहीम इला से, फिर कौन स्टेशन को सॉल्व करेंगे जहां से हमने खलफ का सकता अदा करना है। सकता अदा करना है। अब जब खलफ का सकता उठाएंगे तो अगेन आपके पास आधा आपकी चॉइस है। आप वजूहीम से अदा करें, आप आला से करें, आप अल्लदीन से करें, आप युहशरून से करें, चॉइस आपकी अपनी है। ठीक है। सो अल्लदीन युहशरून अला वजूहिहिम इला जहन्नम उलाइका शर्रुम मकानन व अदल्लु सबीला। तो कुछ डाइजेस्ट हुई बात? अब जी, जी। जब हमने पहले जो वक्फ के करीब वाली वजह को पढ़ा, मतलब खल्लात का गुनाह हमने उठा लिया, ठीक है। हम्म। तो उसके बाद जब पीछे से लेके आए तो फिर अब हमने गुनाह को नहीं पढ़ना ना, अब हम बिला गुनाह पढ़ेंगे, ऐसे ही है हाँ, ना। क्योंकि देखिए जब वजूही इला पे साकिन मौसूल पे जो सकता है वो सिर्फ खलफ के लिए, ऐसे ही है ना। जी जी। जी। तो जब हम खलफ के लिए सकता उठाएंगे तो खलफ अकेले ही पढ़ रहे हैं, उनके साथ और तो किसी की वजह हाँ, है नहीं, है ना, ठीक है, जो उनके समझ आ साथ क्लैश करने की वजह से रुक जाती। ठीक है। सो खल्लाद एक ही दफा पढ़ेंगे क्योंकि उनकी एक ही वजह है अदम सकता की। हाँ, खलफ के लिए हमें दो दफा पढ़ने पड़ेगा कि उनकी दो वजह, एक अदम सकता और एक सकता। गई। क्लियर है? ठीक है जी, समझ आ गई। ठीक चलिए है, थैंक यू। अल्हम्दुलिल्लाह। और इंशाल्लाह ऐसे ऐसे मजीद भी क्लियर होगा, हम बार अभी अच्छा खासा करते जाएंगे ना तो क्लियर होता जाएगा। चलिए अब आगे से देखते हैं हम। नेक्स्ट आया नंबर 35। वलक़द आतैना साकिन मफूल वसलन अदम सकता सकता। ऐसे नहीं, जैसे मैंने सिखाया था साकिन मफसूल साकिन वसलन मकसूद पूरे वसलन हमजा पूरे का। हमजा हमजा का अदम पूरे हमजा का सकता अदम सकता और नाम खलफ की की दूसरी दूसरे वजह खलफ की सकता। दूसरी वजह सकता। हाँ जी। ठीक है। सो पूरे हमजा का अदम सकता और खलफ की दूसरी वजह सकता। वलक़द आतैना मूसल किताब वजअलना मअहू अखाहू मद मुत्तसिल तो अखाहू हारून वज़ीरा। पढ़ मुंतसिल। लेंगे इसको, तिलावत कर लेंगे खुद ही, के पहले पूरे हमजा का अदम सकता पढ़ेंगे फिर खलफ की दूसरी वजह सकता हो जाएगा। जी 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 जी। ठीक। ठीक है जी ठीक है। इंशाल्लाह। फ़कुलना इज़हबा इला
مد منفصل مد طول. منفصل طول. إلى القوم الذين كذبوا بآياتنا فدمرناهم تدميرا وقوم نوح لما كذبوا الرسل أغرقناهم وجعلناهم للناس آية وأعتدنا للظالمين عذابا أليما. अब साकिर मफसूल कैसा है? साकिन मकसूल वक्फन वक्फन हमजा हमजा का पूरा हमजा नकल और का अदम नकल सकता और कलम की अदम तीसरी वजह सकता। दूसरी वजह की से तीसरी वजह सकता। बेहतरीन कि पूरे हमजा के लिए नक़लुल हरका और अदम सकता और खलफ अन हमजा की तीसरी वजह सकता। ठीक है, खलफ अन हमजा की तीसरी वजह तीसरी वजह तीसरी वजह सकता। और तिलावत भी ऐसी करेंगे कि पहले नकल करेंगे, फिर अदम सकता करेंगे और लास्ट पे खलफ का सकता करेंगे। सकता करेंगे। पढ़ लेंगे। जी ठीक है, फिर वआदन व समूदा, वआदन व समूदा खलफ के लिए और खलफ के लिए खल्लात दोनों, के लिए होगी। खल्लात के लिए गुना। शाबाश। वआदन व समूदा व अस्हाब अर्रस व क़ुरूनन बैन ज़ालिका कसीरा। अब इसको बताएं, पहले किसको पढ़ेंगे आप? पहले खलफ खलफ, को, पहले खलफ को पढ़ेंगे, खल्लात, खल्लात पहले को। खल्लात को। देन खल्लात को। एक सेकंड रुकिएगा। अच्छा जी, आगे आए। वकुल्लन ضربنا له الأمثال। कैसा है लामिल? वसलन। वक्फन, वसलन नहीं पूरे वक्फन, नहीं नहीं वक्फन। वक्फन है। ठीक है, लामिल पूरे वक्फन। अब हमजा लामिल के वक्फन लिए पे क्या होता है? नकल और पूरे सकता। हमजा का नकल और नकल सकता। हरका और सकता। हाँ जी, पूरे हमजा के लिए नकल और सकता। कोई अदम सकता वाला कुछ सीन होता है? नहीं, नहीं नहीं, नहीं। शाबाश। वकुल्लन सबरना तसबीरा वलक़द अतौ। साकिन साकिन मकसूल मफसूल वसलन वस्तन पूरे हमजा का पूरे अदम हमजा का सकता अदम तो सकता खलफ की खलफ की दूसरी दूसरी वजह वजह से सकता। दूसरी वजह पूरे हमजा सकता। का अदम सकता, खलफ की दूसरी वजह सकता। वलक़द अतौ अल क़रियत अल्लती उमतिरत मद मुत्तसिल तूल मुनफसिल तूल। मुनफसिल तूल। अब मतरस्सौ, हमजा सॉल्व करें। हमजा मुतहरिक मा कबल। वाओ साकिन वाओ हाँ हाँ, सही बोले। वाओ, वाओ असलिया है ना। वाओ सीन असलिया वाओ है। अदा हाँ, जब वाओ असलिया है तो नकल नकल और इदगाम। नकल नकल और और इदगाम। इदगाम। ठीक है, अब नकल भी वक्फिल इस्कान के साथ भी आएगी और वक्फिल रोम के साथ रोम के साथ भी आएगी। चले नकल करें वक्फिल इस्कान के साथ तो कैसे हो जाएगा? सऊ सवी, असऊ हाँ, असऊ। ठीक है, कैसे हो जाएगा? सऊ, असऊ सविल अफगान, ओके, हाँ ठीक सऊ, है, वक्फिल इस्कान के साथ असऊ। अब वक्फिल रोम के साथ सवी, असऊ असवी। फिर अब इदगाम के साथ पढ़ें वक्फिल इस्कान करते हुए। असऊ, असऊ असऊ। और फिर रोम करें असवी, असऊ वी असवी। ठीक है, सो अब पीछे से ऐसे ही पहले पूरे हमजा का आदमी सकता, उसके साथ आगे चार वजू। फिर जब खलफ की दूसरी वजह सकता लाएंगे तब भी आगे। चार चार वजह। वजू करना। पढ़ के सुनाओ। जी जी एक ठीक है। सेकंड। जी, ولقد أتوا على القرية التي أمطرت مطر السوي السوي. ولقد أتوا على القرية التي أمطرت مطر السوي. clear؟ जी जी, जी बेटी। أفلم يكونوا يرونها بل كانوا لا يرجون نشورا وإذا رأوك إن يتخذونك قد ما قلنا खलफ के लिए खलफ के लिए पहले और गुना, फिर दन फिर खल्लात माल के गुना लिए मरगूना। खल्लात के लिए गुना। अच्छा, हुजुवन मैंने क्या बताया था? हुजुवन कलमा को इमाम हमजा वसलन कैसे पढ़ेंगे? वुजू अन अन हुजअन। ठीक है, जा के वुज सुकून के अन साथ हुजअन कैसे पढ़ेंगे? हुज़अन, खुद अन हुजअन। अच्छा, अब देखिए हुजअन आ क्या बन जाएगा? नकल हरक। हाँ, ना ना पहले तो बनेगा ना साकिन मफसूल। साकिन मफसूल वसलन। ठीक है, हुजअन हादा अलज़ी साकिन मफसूल वसलन। अब साकिन मफसूल वसलन पे क्या पढ़ेंगे? पूरे हमजा हमजा पूरे अदम का पूरे सकता हमजा का आदमी और खलफ सकता की गलत दूसरी खलफ वजह की सकता। दूसरी वजह दूसरी सकता। वजह सकता। खलफ की दूसरी वजह सकता। अच्छा, अब यहाँ पे देखें, हमने सबसे पहले किसके लिए पढ़ना है? कलफ के पहले हम खलफ की खलफ सबसे की, पहले हम पूरे खलफन हमजा हमजा के लिए की पढ़ेंगे और खलफन हमजा की भी पहली पहली वजह। ठीक है, खलफन हमजा की भी पहले पहली पहले वजह पहली वजह पहली पहली वजह कौन सी होती है? खलफन हमजा की पहली पहली वजह साकिल मफसूल पे अद- अदम सकता। अदम आदमी सकता। सकता। चले
سو پہلی پہلی وجہ پڑھتے ہیں، وَإِذَا رَأَوْكَ إِن يَتَّخِذُونَكَ إِلَّا هُزْءًا أَهَذَا الَّذِي بَعَثَ اللَّهُ رَسُولًا. ٹھیک. جی سو پہلے راوی کی پہلی پہلی وجہ آپ نے پڑھ دی، یہ پہلا سٹیپ ہو گیا. دوسرا سٹیپ کیا ہے؟ اسٹیشنز بنانا. دوسرا سٹیپ کیا ہے؟ اسٹیشنز بنانا. اسٹیشنز بنانا. اب جہاں جہاں کلیش آ رہا ہے خلف کی پہلی وجہ سے وہاں وہاں اسٹیشن بنا لے. وَإِذَا رَأَوْكَ إِن يَتَّخِذُونَكَ، جیسے یہاں پہ انہوں نے ادغام بلا غنہ کیا تو یہاں پہ اسٹیشن بنانے کے لیے کون رک گیا؟ خلاد. اللہ. ہاں ٹھیک ہے، خلاد یہاں پہ غنہ کرنے کے لیے رک گئے. ٹھیک. جی جی اب آگے خلف نے پڑھا يَتَّخِذُونَكَ إِلَّا هُزْءًا أَهَذَا الَّذِي، ساکن موصول پہ میں سکتا کیا. اب یہاں پہ کس کا اسٹیشن بن گیا؟ خلف کا خلف کا. کیا کرنے کے لیے بن گیا؟ سکتا سکتا کا. کرنے کے لیے. سکتا کرنے کے لیے اسٹیشن بن گیا. اب یہ بات کسی کو تھوڑی سی بھی سمجھ میں نہیں آئی تو پوچھ لیں، شاباش. سمجھ آ آگے آ گئی. آ گئی ہے. سو ہمارے دو اسٹیشنز بن گئے. ایک این یتخذون کا جہاں پہ ہم نے خلات کا اسٹیشن بنا دیا، اور ایک ہے حزن ہذا الذی جہاں پہ ہم نے خلف کا سکتا کا اسٹیشن بنا دیا. اچھا ایک بات میری یاد رکھیے گا، یہ جو میں اسٹیشنز بنوانے والا کام کروا رہی ہوں آپ کو اور بتا رہی ہوں وقف قریب سے فلانی فلانی وجہ لکھنا، یہ چیزیں لکھنے والی نہیں ہیں. ٹھیک ہے، یہ چیزیں نوٹ ڈاؤن کرنے والی نہیں. نہیں ہے. جیسے پیچھے ہم نے آیا پڑھی ہے، کون سی بلا آیا 34 پڑھی ہے، اس میں آپ نے صرف اختلاف لکھنا ہے کہ اچھا وجوہہم پہ ساکن المفصول آ رہا ہے اور مکانہ و عدل پہ خلف حمزہ کا عدم غنہ آ رہا ہے اور اولئک کا بھی مد متصل ہے. اس کے علاوہ سب سے پہلے خلف کو پڑھنا ہے، پھر فلانا فلانا اسٹیشن بنانا ہے، پھر اس کو لے کر آنا، اس کو لے کر آنا. یہ چیزیں نوٹ ڈاؤن کرنے والی نہیں ہے، یہ چیزیں ذہن میں بٹھانے والی ہیں. صحیح ہے؟ جی ذہن میں بیٹھ گئی تو فبہا، نہ بیٹھی تو اگنور کرنا ہے، لیکن لکھنا کسی نے نہیں. نہیں نہیں ہے. لکھ تو نہیں رہے؟ نہیں نہیں. ہاں لکھنا بالکل بھی نہیں ہے. اسٹیشنز والا کام اور وقف قریب سے قرآن کو لانے والا کام یہ ہم نے ذہن میں سالو کرنا ہے، اس سے آ جائے گا. ٹھیک ہے جی ٹھیک ہے. سو ہمارا ایک اسٹیشن بن گیا این یتخذون کا خلات کا غنہ کرنے کے لیے، اور دوسرا حزن پہ خلف کا سکتا ٹھہر گیا تھا. چلیں اب پہلے کس کو لے کر آئیں گے؟ وقف قریب سے اسٹیشن سالو کرنا ہے. ٹھیک ہے، تھرڈ اسٹیپ کیا ہے؟ وقف قریب سے اسٹیشن سالو کریں. تھرڈ اسٹیپ کیا ہے؟ وقفے قریب سے سالو کریں. تو وقف قریب ترین اسٹیشن کون سا ہے ہمارا؟ خلف کا سکتا کرنا. خلف کا سکتا کرنا، حزن احاط الذی شاباش. تو خلف کا ہم کریں گے. اب دیکھیں اعادہ میں نے کیا کہا تھا، چوائس آپ کی اپنی ہے. اپنی ہے. اپنی ہے. حزن سے کریں، اللہ سے کریں، این یتخذون سے کریں، اذا رأوک سے کریں. ٹھیک ہے، میں شروع سے لے آؤں؟ جی میم. ہاں شروع سے میں اس لیے لاتی ہوں تاکہ آپ لوگوں کے تھوڑا کانسیپٹ کلیئر ہو، ورنہ آپ نے مختصر کام کرنا چاہیں تو آپ حزن سے لا سکتے ہیں. ٹھیک ہے. جی جی میم. ٹھیک. وَإِذَا رَأَوْكَ إِن يَتَّخِذُونَكَ إِلَّا هُزْءًا أَهَذَا الَّذِي بَعَثَ اللَّهُ رَسُولًا. سو حزن والا اسٹیشن ہمارا سالو ہو گیا. یہ کلیئر ہے؟ جی ٹھیک ہے، آپ پچھلے اسٹیشن پہ جائیں گے. پچھلا اسٹیشن کون سا ہمارا؟ اب ہم نے خلات کا گناہ کرنا ہے. خلات کا غنہ کرنا ہے. اب اگین اعادہ آپ کی چوائس ہے، این یتخذون سے کریں چاہے وَإِذَا رَأَوْكَ سے کریں. ٹھیک ہے. جی جی میم. وَإِذَا رَأَوْكَ إِن يَتَّخِذُونَكَ إِلَّا هُزْءًا أَهَذَا الَّذِي بَعَثَ اللَّهُ رَسُولًا. کلیئر ہے؟ جی ہاں جی اس والی جو آیات ہے نا جس میں ہمیں اسٹیشن بنا کے سالو کرنا ہے، ان پہ ٹک کر لیں تاکہ الگ سے آپ ان کی مشق کر سکیں. ٹھیک ہے. جی. جی میم. چلیں آگے. ان کا يضلنا عن آلهتنا. ساکن المفصول وصلا پورے حمزہ کا عدم سکتا خلف کی دوسری وجہ سکتا. بارک اللہ فیک. لولا ان. مد منفصل طول. ہاں اب دیکھیں سالو ہو جائے گا کہ پہلے پورے حمزہ کا عدم سکتا دین سکتا. خلف کی سکتا دوسری وجہ سکتا. شاباش. خلف کی دوسری وجہ سکتا. وسوف يعلمون حين يرون العذاب من أضل. ساكن المفصول وصلا. پورے حمزہ کا عدم سکتا خلف کی دوسری وجہ سکتا. تو دوسری وجہ سکتا سالو ہو جائے گا. جی میم. أرأيت جی من اتخذ إلهه هواه. امالہ. امالہ. إمالة فأنت تكون عليه وكيلا. آگے آ جائیں. أم تحسب أن أكثرهم يسمعون أو يعقلون إن هم إلا. ساکن المفصول وصلا پورے حمزہ کا عدم سکتا خلف کی دوسری وجہ سکتا. خلف کی دوسری وجہ سکتا. كالأنعام. لام الوصلا وصلاً پورے پورے حمزہ حمزہ کا کا سکتا خلا کی اللہ دوسری کی وجہ دوسری عدم وجہ سکتا. عدم سکتا. خلات کی دوسری وجہ سکتا. بل هم أضل. لام الوصلا پورے حمزہ کا عدم سکتا حمزہ کا عدم خلف کی سکتا دوسری وجہ سکتا. کی دوسری خلف کی دوسری وجہ سکتا. شاباش. اچھا اب ہم نے کیا کرنا ہے اگین. ان ہم الا کالانعام بل هم اضل سبیلا. اس پورشن کو پڑھنا ہے.
अब यहाँ पे अगर हम रावियों में देखें तो सबसे पहले पहला नाम किसका है? खलफ। खलफ का। लेकिन क्या खलफ खल्लात का कोई सच, मतलब देखें हम कहते हैं पूरे हमजा का साकिर अल मौसूल पे अदम सकता है ना। जी जी इसी तरह लामेल पे कहते हैं हम पूरे हमजा का सकता, ऐसे ही है। जी जी हम्म, जी तो जी अब ऐसी सिचुएशन आ जाए जहां पे दोनों कुरा का आपस में कोई क्लैश ना नजर आ रहा हो पहली पहली वजह में, ठीक है, पहली जी पहली वजह में अगर उनका बाहमी कोई क्लैश नजर ना आ नहीं आ रहा। नहीं ना आ रहा तो हम पूरे इमाम को पढ़ देंगे, तो फिर हम पूरे इमाम को पढ़ते थे। पूरे इमाम को पढ़ देंगे। जैसे है अम तहसबु अन्न अक्सरहुम यस्मऊन औ याकिलून, अब यहाँ पे खलफ खल्लात का कोई क्लैश नहीं है तो हम कहेंगे हमने पूरे हमजा को पढ़ दिया, ठीक। ठीक है। जी मैम। सो इसी तरह इनहुम इल्ला साकिन मौसूल में पूरे हमजा का अदम सकता है, ठीक है। बल हम अदल पे पूरे हमजा का अदम सकता है, कल नाम पे पूरे हमजा का सकता है। सो इसका मतलब ये है कि अब हमें खलफ खलात को अलग अलग बोलने की जरूरत फिलहाल नहीं नहीं है। नहीं है। नहीं है, स्टेशंस बनाएंगे तो देखी जाएगी, ठीक है। सो अब सबसे पहले हम किसके लिए पढ़ देंगे? खलफ। खलफ खलफ के के लिए। लिए, वो पूरे हमजा के लिए किसके लिए पढ़ पूरे देंगे? हमजा के लिए। पूरे हाँ हमजा पूरे के हमजा लिए। के पूरे लिए। हमजा के लिए। सो इनहुम इल्ला कल अन्आम बल हुम अदल्लु सबीला, ये साकिल मौसूल पे पूरे हमजा का अदम सकता और लामिल पे पूरे हमजा का सकता। क्लियर हो गया ये? जी जी। ये पहला स्टेप हो गया। अब सेकंड स्टेप क्या है हमारा? साकिन मफसूल पे अब पूरे हमजा का स्टेशन सकता। बनाएंगे ना। स्टेशंस बनाएंगे, ठीक है। आप पहले बताएंगे कि सेकंड स्टेप क्या है हमारा, कि हम स्टेशन स्टेशन बनाए। बनाएंगे। स्टेशंस बनाएंगे। अब देखिए साकिल मौसूल पे इनहुम इल्ला पूरे हमजा ने अदम सकता किया, तो कौन रुक गया यहाँ पे? खल्लाद। अल्लाह। अल्लाह रुके। साकिल मौसूल पे पूरे सकता। हमजा ने अदम ओ सकता किया। साकिन खलफ खलफ खलफ। की दूसरी वजह सकता। अल्लाह की दूसरी वजह सकता रुक गई, ठीक है। सो इनहुम इल्ला पे साकिल मौसूल पे पूरे हमजा का अदम सकता हमने पढ़ लिया था, लिहाजा अब यहाँ पे स्टेशन बना के कौन रुक गया? खलफ की दूसरी वजह सकता। खलफ की दूसरी वजह सकता, शाबाश। इसी तरह कल अनाम पे जब पूरे हमजा ने सकता किया तो अब यहाँ पे स्टेशन बना के कौन रुक गया? खल्लाद। खल्लाद की दूसरी वजह अदम सकता। खल्लाद की दूसरी वजह अदम सकता। सो अब पहले, अब थर्ड स्टेप क्या है? वक्फ से करीब तरीन वाला स्टेशन सॉल्व करेंगे पहले। वक्त के करीब तरीन वाला स्टेशन सॉल्व करेगा। वक्त के करीब तरीन वाला स्टेशन कौन सा हमारा? जो बल हम खल्लाद। अदल। और हम अदवल्लु हाँ सबीला। कल अनाम वाला, ठीक है। सबसे वक्त के करीब तरीन स्टेशन कौन सा हमारा? कल कल अनाम वाला। कल खल्लाद अनाम से। वाला, ठीक है। सो कल अनाम से हमने पहले किसको उठा लेना है? खलफ। खल्लाद को। खल्लाद को, जिसको ठहराया उसी को लाएंगे ना, है अंतिबा? हाँ दूसरी ठीक है वजह ठीक अदम। अल्लाह की दूसरी वजह खल्ला आदमी सकता पे है। खल्लाद की जी दूसरी जी। वजह में सकता लेकर आएंगे। अब याद आपकी अपनी चॉइस है, कल अनाम से करें या शुरू से लाएं। मैं शुरू से लेकर आ रही हूँ। इनहुम इल्ला कल अनआमी बल हुम अदल्लु सबीला, ये स्टेशन सॉल्व हो गया, कुछ समझ आई? जी। ठीक है, अब पीछे जाएंगे। सो कौन से स्टेशन से किसको उठाएंगे? अब खलफ को उठाना है सकता अनहुमिल्ला के से। लिए। अनहुमिल्ला से। हम इल्ला से सकता उठाएंगे। सो इनहुम इल्ला कल अनआमी बल हुम अदल्लु सबीला, कुछ डाइजेस्ट हुआ? जी हम्म। जी जी। अब मैं ओवरऑल तिलावत करती हूँ, देखिए समझ आता है नहीं आता। पहले हमजा, इनहुम इल्ला कल अन्आमी बल हुम अदल्लु सबीला, खल्लाद अदम सकता। इनहुम इल्ला कल अन्आमी बल हुम अदल्लु सबीला, खलफ सकता। इनहुम इल्ला कल अन्आमी बल हुम अदल्लु सबीला। व्हाट डाइजेस्ट? जी जी मैम जी। अदब में जा रही है। हम्म। बहुत अच्छा अल्हम्दुलिल्लाह। हाँ जी, क्लियर है? कोई जी कंफ्यूजन है? जी अल्हम्दुलिल्लाह। जी बाजी अल्हम्दुलिल्लाह। क्लियर है, अल्हम्दुलिल्लाह। अलम तरा इला रब्बिका कैफ मद्द ظل ولو شاء। मद मद्दे मुत्तसिल। मुत्तसिल फिर को। मुत्तसिल तूल और फिर माला। इमाला, शाबाश। ثم جعلنا الشمس عليه دليلا وقف ثم قبضناه إلينا قبضا يسيرا، क्या हो जाएगा? अदमी गुना और फिर मिला होना और गुना। गुना। नहीं। खलफ के लिए अदमी गुना, खलात के लिए माल गुना। शाबाश। खलफ के लिए बिला गुना और खलात के लिए माल गुना। वहुव और الذي جعل لكم الليل لباسا والنوم، फिर सुबाता वजअल, दोनों जगहों पे खलफ का अदमी गुना और फिर खलात के लिए गुना। खलात के लिए गुना। वहुव الذي أرسل, الذي يرسل मद मुनफसिल तूल। मुत्तसिल तूल।
الذي ارسل الرياح بشرا، بشرن کو یہ پڑھیں گے نشرن، کیسے پڑھیں گے؟ نشرا نشرن انگلش نون ڈالیں اور نون پہ زبر ڈالیں، نشرن بین یدی رحمتی، کیسے؟ نشرن نشرا بین بين يدي رحمتي. شاباش. پھر وانزلنا من السماء ماء، دونوں جگہوں پہ متصل طول طول. آگے آئے لنحيي به بلدة ميتا ونسقيه. خلف کے لیے عدم غنہ، خلات کے لیے غنہ، خلات خلات کے کے غنا لیے مما غنہ، خلقنا انعاما، مد منفصل طول، فصل طول، انعاما عدم غنہ اور خلق غنہ. کے لیے عدم غنہ اور خلات کے لیے خلات غنہ. کے غنا واناسیہ کثیرہ. سولف کر لیں گے. جی. جی. وَلَقَدْ صرفنا، ادغام لگا لیں حمزہ کے لیے، کیسے ہو جائے گا ادغام؟ وَلَقَدْ ولقد ولقد صرفنا، وَلَقَدْ صرف ولقد وَلَقَصَّرَ. صرفنا. ٹھیک ہے. بینہم لیذکروا، لیذکروا کو یہ پڑھیں گے لیذکروا، ذال کو سکون دے دیں اور کاف پہ ضمہ ڈال دیں. لیذکروا کیسے ہو جائے گا؟ یذکروا ہم لیذکروا. پھر فابا، فابا ایک تو منفصل طول ہے، دوسرا امالہ. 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 اکثر الناس الا کفورا ایک ہی روایت میں ایک ہی دفعہ میں ہو جائے گا، نہیں پورا حمزہ پڑھ دے گا. وَلَقَدْ صَرَّفْنَاهُ بَيْنَهُمْ لِيَذْكُرُوا فَأَبَى أَكْثَرُ النَّاسِ إِلَّا كُفُورًا. کلیئر؟ جی. جی. ولو شئنا لبعثنا في كل قرية نذيرا فلا تطع الكافرين وجاهدهم به جهادا كبيرا وهو الذي مرج البحرين هذا عذب فرات. یہاں پر بھی خلف کے لیے عدم غنہ، خلات کے لیے خلات کے لغنا ملح أجاج. ساکن ساکن المقصود پورے المقصود حمزہ کی وصلا، عادت سکتا پورے پھر حمزہ کا خلف کے میں لیے سکتا، سکتا. خلف کی دوسری وجہ سکتا. پورے حمزہ کا آدمی سکتا، خلف کی دوسری وجہ سکتا. أجاج. خلف کا خلف کے عدم لیے غنہ، اور دل خلات کے خلاف کے لیے لیے غیر غنہ. وجعل بينهما برزخا وحجر محجور. اگین خلف کا ادب غنہ اور خلات کا مال غنہ. غنہ. چلے اب اس کو سولو کرتے ہیں. اب دیکھیں سب سے پہلے ہم کس کے لیے پڑھ دیں گے؟ اب چونکہ عدم غنہ آ رہا ہے نا، تو جب بھی عدم غنہ آئے گا ہمیں خلف خلات کو بریک کرنا پڑے گا. ٹھیک ہے، جب بھی عدم غنہ آئے گا ہمیں خلف خلف خلات خلات کو بریک بریک کرتے ہیں. بریک کرنا پڑے گا. تو سب سے پہلے ہم کس کے لیے پڑھ دیں گے؟ خلف کے خلف لیے. کے لیے. خلف کے لیے. خلف کے لیے. اب جب خلف کے لیے پڑھیں گے تو ملح و جاجن ساکن الموصول پہ پہلے کیا آ جائے گا ان کے لیے؟ عدم سکتا. عدم سکتا. ٹھیک عدم ہے. سکتا آئے گا. ٹھیک ہے، کیونکہ پہلی وجہ عدم سکتا ہے. وهو الذي مرج البحرين هذا عذب فرات وهذا ملح أجاج وجعل بينهما برزخا وحجرا محجورا. سیکنڈ سٹیپ کیا ہے؟ اسٹیشن بنانا. خلف کے لیے ہی اسٹیشنز. سکتا. ہاں پہلا سٹیپ ہو گیا، ہم نے خلف کے لیے پڑھ دیا. دوسرا سٹیپ کیا ہوگا کہ ہم نے اسٹیشنز بنانے. اسٹیشنز بنانے، اور ہر اس پوائنٹ پہ اسٹیشن بنے گا جہاں پہ کلیش آیا ہے. جیسے اب خلف نے پڑھا فرات وهذا، تو یہاں پہ کون رک جائیں گے غنہ کے لیے؟ خلف. خلات. حلاد رک جائیں گے. آگے خلف نے پڑھا ملح اجاج ساکن موصول پہ عدم سکتا کیا، تو یہاں پہ خلف سکتا، خلف خلف کی کا دوسری سکتا وجہ اسٹیشن سکتا. بنا لے گا. ٹھیک ہے، سو ہمارے دو اسٹیشن بن گئے، ایک فراتن پہ اور دوسرا ملح اجاج پہ. اب سب سے پہلے ہم کس کو لے کر آ جائیں گے وقت کے قریب ترین اسٹیشن؟ خلف کے خلف لیے کا بھی آ نجات جاتا ہے. خلف کے لیے سکتا. خلف کے لے سکتا. اب وہی اگین چوائس آپ کی اپنی ہے، ملحن سے ادا کریں، ہادا سے کریں، پیچھے سے کریں، جہاں سے کریں. ٹھیک ہے، سو میں ایسا کرتی ہوں ہادا عذب فرات سے کر لیتی ہوں. ٹھیک ہے، هذا عذب فرات وهذا ملح أجاج وجعل بينهما برزخا وحجرا محجورا. یہ اسٹیشن ہمارا سالو ہو گیا. کلیئر ہے یہ اسٹیشن؟ جی. جی. اب نیکسٹ ہم نے کس کو اٹھانا ہے؟ حالات کو خلات کی ہونے کو دیکھ. ختم کر. خلات کے لیے قلنا. سو اگینسٹ اعادہ آپ کی اپنی چوائس ہے، فرات ان سے اٹھائیں یا شروع سے لے آئیں. سو هذا عذب سے میں لے آتی ہوں. هذا عذب فرات وهذا ملح أجاج وجعل بينهما برزخا وحجرا محجورا. کلیئر؟ جی. جی. آگے هو الذي خلق من الماء مد منفصل متصل طول. بشرا فجعله نسبا وصهرا. خلف کے لیے عدم غنہ، خلات کے لیے غیر غنہ. وكان ربك قديرا ويعبدون من دون الله ما لا ينفعهم ولا يضرهم وكان الكافر على ربه ظهيرا. آگے آ جائیں. وما أرسلناك مد مد منفصل منفصل
إلا مبشرا ونذيرا. عدم غنة خلف کے لیے اور غنة مع الغنة خلات کے لیے. خلات کے لیے. قل ما أسألكم مد منفصل ٹول عليه من أجر. إلا دونوں جگہوں پہ ساکن مفصول. ساکن الموصول وصلا حمزہ کا مل سکتا ہے خلف کی دوسری وجہ سکتا. عدم سکتا اور خلف کی دوسری بتا سکتا. پورے حمزہ کا بن سکتا، خلف کی دوسری وجہ سے سکتا. إلا من شاء. مد منفصل متصل ٹول اور پھر مالا إمالة. أن يتخذ. خلف کے لیے عدم غنہ خلات کے لیے مع الغنہ. مع الغنم. چلیں اب اس کو سالو کرتے ہیں. سب سے پہلے ہم کس کو پڑھیں گے جب بھی عدم غنہ آتا ہے؟ خلف خلات. خلف کو پڑھیں گے. ہاں بریک ہو جاتا ہے تو پہلے خلف کو پڑھیں گے. اب خلف کے لیے ساکن مفصول پہ پہلے کیا آ جائے گا؟ سکتا عدم سکتا. کیا آ جائے گا پہلے؟ عدم سکتا عدم سکتا. مقدم وجہ ہمیشہ پہلے لائیں گے، ٹھیک ہے؟ ہمیشہ. مقدم مقدم تو پہلے کیا آ جائے گا؟ عدم عدم سکتا. سکتا. عدم سکتا. قل ما أسألكم عليه من أجر إلا من شاء أن يتخذ إلى ربه سبيلا. اب سیکنڈ سٹیپ ہمارا کیا ہے؟ بازی چاہ پہ مالا نہیں ہوگا. او امالہ نہیں، کیا ہے؟ دوبارہ پڑھ دیتی ہوں. قل ما أسألكم عليه من أجر إلا من شاء أن يتخذ إلى ربه سبيلا. ٹھیک، چلے. اب نیکسٹ سٹیپ ہمارا کیا ہے؟ Stations بنانے والا. خلف کی دوسری وجہ سکتا. نہ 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 نہ، جی ڈائریکٹ سالو نہ کریں. جب تک آپ اسٹیشنس نہیں بنائیں گے نا تب تک آپ کو جم الجم میں سالو کرنا نہیں آئے گا. اسٹیپس ہمیشہ فالو کرنا ہے، ٹھیک ہے؟ اگر آپ صرف کسی ایک روایت میں پڑھ رہے ہوتے ہیں پھر تو آپ تو سمپل اپنا دیکھتے جاتے ہیں، اچھا اس نے یہ پڑھنا ہے، اس نے یہ پڑھنا ہے. لیکن جب آپ نے دو راویوں کو ملا لیا، دو قاریوں کو ملا لیا، دو سے زیادہ کو ملا لیا، تو پھر آپ نے جب اس کو جم الجم کے طریقے پہ پڑھنا ہے تو اپنے اسٹیپس فالو کرنے ہیں کہ سب سے پہلے راوی کو یا سب سے پہلے قاری کو پڑھا، پھر اس کے بعد اسٹیشنز بنائے، پھر اوکے قریب سے قرآن کو لانا شروع کیا. اگر یہ اسٹیپس فالو نہیں کریں گے تو آیا کا سولوشن ٹھیک نہیں ہوگا. صحیح ہے؟ جی ہاں. جی تو اب ہمارا سیکنڈ اسٹیپ ہے اسٹیشنز بنانا. اب پہلا کون سا پوائنٹ ہے جہاں پہ کلیش آیا ہے؟ من أجر صحیح مقصود. ساکن المفصول. ٹھیک ہے، پہلا کلیش والا پوائنٹ ہے من اجر الا، کہ یہاں پہ جو خلف تھے یعنی انہوں نے کیا کر دیا؟ عدم سکتا کر دیا. تو اب یہاں پہ کون رک گئے؟ خلف کی سکتا کے لیے رک گئے. خلف ہاں، کی سکتا. خلف کی سکتا والی وجہ رک گئی. ٹھیک ہے، من اجرین پہ کون رک گئے؟ خلف کے سکتے والی وجہ. خلف کی سکتا والی وجہ رک گئی. آگے خلف نے پڑھا ایتخذ، تو یہاں پہ کون رک گئے؟ یہاں پہ اللہ. خلات. خلات رک گیا. خلاد رک گئے. دیکھیں اب اسٹیشن ہم نے بنائے تو اب ہمیں معلوم پڑے گا واقعی قریب سے ہم پہلے کس کو لے آئیں گے؟ خلات کو. خلاد. خلات کو لے کر آئیں گے. ہاں ٹھیک ہے، ورنہ تو آپ کیا کرنے لگے تھے؟ سکتا اٹھانے لگے تھے، ہے نا؟ اسی لیے اسٹیشنز بنانا ضروری ہے. چلیں صحیح. خلاد. اب اعادہ آپ کی اپنی چوائس ہے. این یتخذ سے لے آئیں، شروع سے لے آئیں. ٹھیک ہے، سو کہاں سے لاؤں؟ اعادہ کہاں سے کروں؟ ان یتخذ سبیلا. این یتخذ سے. چلے ٹھیک ہے. خیر اگر آپ شروع سے لے کر آئیں گے تو عدم سکتا کا اہتمام کیجیے گا من اجر الا پہ. ٹھیک ہے، خلاد کا دھیان رکھتے ہوئے. سو خلاد ان یتخذ الى ربه سبیلا. یہ اسٹیشن ہمارا سالو ہو گیا. نیکسٹ خلف کی دوسری خلف وجہ کی سکتا. آیت صحیح مقصود پہ سکتا لگے گی. خلف کی دوسری وجہ سکتا اٹھا لیں گے. قل ما اسألكم عليه من اجر الا من شاء ان الا من شاء ان يتخذ الى ربه سبيلا. کلیئر؟ جی. ٹھیک ہے. وتوکل على الحي الذي لا يموت وسبح بحمده وكفى بما به بذنوب عباده خبيرا الذي خلق السماوات والأرض. لام الوصل وصلاً حمزہ کا پورے حمزہ کا سکتا خلات کی دوسری وجہ عدم سکتا. پورے حمزہ کا سکتا خلات کی دوسری وجہ عدم سکتا. وما بينهما في 6 أيام ثم استوى سوا مالا إمالا. الرحمن فاسأل به خبيرا. کر لیں گے نا سالو؟ جی. جو سمپل ہوگا وہ آپ لوگ خود ہی کر لیں گے انشاءاللہ. وَإِذَا قِيلَ لَهُمُ اسْجُدُوا لِلرَّحْمَنِ قَالُوا وَمَا الرَّحْمَنُ أَنَسْجُدُ لِمَا تَأْمُرُونَا کو یہ پڑھیں گے لما يَأْمُرُونَا. کیسے پڑھیں گے؟ ہاں. پھر ہے وزادہم. پورے قرآن میں جہاں پہ بھی زیادہ آئے گا، ہم نے کچھ پڑھے تھے نا فعل ماضی کے کچھ کلمات، اس پہ امام حمزہ کے لیے کیا ہو جاتا ہے؟ امارہ. لما يأمرون وزيدهم نفورا. تبارك الذي جعل في السماء
مد متصل طول. مد منفصل دور. बुरूजन वजाल। खलफ के लिए अदम गुन्ना, सलाद के लिए माल गुन्ना। फिर सिराजन को ये पढ़ेंगे सुरूजन। कैसे पढ़ेंगे सिराजन को? सूरजन। सूरजन। सुरूजन। अब फिर सुरूजन खलफ के लिए अदम गुन्ना, सलाद के लिए माल गुन्ना। आपके लिए ठीक है, ऐसे पढ़ेंगे सुरूज व कमरम मुनीरा। सॉल्व कर लेंगे पहले खलफ देन अल्लाह. अल्लाह। अल्लाह। खल्लाद। وهو الذي جعل الليل والنهار خلفة لمن أراد। साकिन मस्तूर वसलन पूरे हमजा काट में सकता, खलफ की दूसरी वजह सकता। खलफ की दूसरी वजह सकता. أي أي पे अदम गुन्ना खलफ के लिए देन खलाफ के लिए बोला। ठीक है, खलफ के लिए आदमी गुना, खलफ के लिए गुना। أي यذकरा को ये पढ़ेंगे أي यذकुरा। أي पूरा. पूरा। यذकुरा। ठीक है, أي यذकुरा أو अरादा पे अगेन साकिन मफसूल साकिन मस्तूर और हमजा वसलन के अदम सकता पूरे हमजा काट में सकता, खलफ की दूसरी और वजह खलफ सकता। वजह सकता. चलिए अब सबसे पहले हम किसको पढ़ेंगे? खलफ को खलफ को। खलफ और को खलफ के पढ़ेंगे। लिए साकिन मफसूल पे हम पहले क्या कर देंगे? अदम अदम सकता. सकता। अदम सकता। هو الذي جعل الليل والنهار خلفة لمن أراد أن يذكر أو أراد شكورا। अब सेकंड स्टेप क्या है? स्टेशन बनाएंगे। स्टेशन बनाना। स्टेशंस बनाएंगे। लिमन अराद पे कौन रुक जाएंगे? खलफ रुक गए हैं सकता के लिए, खलफ की खलफ दूसरी रुक वजह गए के सकता लिए। के लिए। अन यذकुर पे कौन रुक जाएंगे? खलाफ रुके हैं गुन्ना के लिए। बस अब वक्त के करीब से स्टेशन सॉल्व करें। चलें सबसे पहले कौन आ जाएंगे? सबसे पहले खलाफ आ अल्लाह जाएंगे। गुना के लिए। खल्लाद गुन्ना के लिए। लिमन अराद अन यذकुर औ अराद शुकूरा। फिर पीछे से पीछे से खलफ आ खलफ के जाएंगे लिए। गुमान को सकता खलफ करते की हुए। दूसरी वजह सकता. खलफ की दूसरी वजह सकता। लिमन अराद अन यذकुर औ अराद शुकूरा। कुछ जहन खुलना शुरू हुआ है? जी। जी बेटी। जी। अल्हम्दुलिल्लाह। ठीक है, यानी अब अपने जहन में पॉइंट्स ये रखने हैं कि पहले रावी को पढ़ा, स्टेशंस बनाए, वक्फे करीब से सॉल्व करना शुरू किया। पहले रावी को पढ़ा, स्टेशंस बनाए, वक्फे करीब से सॉल्व करना शुरू कर दिया। सम टाइम आपको पूरे हमजा को पढ़ना पड़ेगा, यानी पहले कारी को पढ़ा, स्टेशंस बनाए, वक्फे करीब से कुरा को लाना शुरू कर दिया। ठीक है, ये स्टेप्स आप लोगों की ये बेस है। यही चीज आपकी पूरी अशरा सुगरा अशरा कुबरा में काम आएगी। सही है? जी। हम्म। जी. वइबादुर रहमान लदीन यमशून अलल अर्दी। लामे अलवसलन पूरे हमजा काट में सकता, खलफ की दूसरी वजह और सकता। खलफ की दूसरी खलाफ की वजह। दूसरी वजह। हाँ, खल्लात की दूसरी वजह में सकता। पूरे हमजा का सकता, खल्लात की दूसरी वजह में सकता। हाँ हुआ। खलफ के लिए अदम गुन्ना, देन खलफ के खलाफ के लिए लिए गुन्ना। अदम गुना और खलात के लिए गुना। ठीक है, अल्लाह अब के हम लिए गुना. शाबाश। अब है वाइबादुर रहमान। सबसे पहले किसको पढ़ेंगे? सबसे पहले खलफ को खलफ को पढ़ेंगे। ठीक है, जब सबसे पहले खलफ के लिए पढ़ेंगे तो लामेल पे खलफ के लिए क्या वजह आती है भला? सिर्फ सकता। अदम सकता. सकता। हाँ, क्या आता है? सिर्फ सकता आ रहा है. सिर्फ सकता आता है। शाबाश। वइबादुर रहमान الذين يمشون على الأرض هونا وإذا خاطبهم الجاهلون قالوا سلاما। खलफ को हमने पढ़ दिया। अब जैसे खलफ ने पढ़ा यमशून अलल अर्द, यहाँ पे सकता किया तो क्लैश करने के लिए कौन रुक गए? खलात। खलाफ हाँ, अल्लाह खलात के क्या अदम. करने के? हाँ, खलात का क्या अदम रुक गया? सकता। अदम हो अदम सकता। सकता। सकता. हाँ, अदम सकता। ठीक है, खलात का अल अर्ज पे क्या रुक जाएगा? अदम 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 सकता. सकता। सकता। अदम सकता रुक जाएगा। आगे जैसे ही खलफ ने पढ़ा हऊ नऊ, जैसे ही गुन्ना किया तो यहाँ पे खलफ अल्लाह का की सकता दूसरी. नहीं, हाँ नहीं देखिए नहीं, ना। यहाँ अल्लाह पे की दूसरी वजह. खलात का अदम गुना रुक रुक गया गया हुआ ना। है खलफ में, तो अब यहाँ पे खलात का गुना रुका हुआ है। खल्लात का गुन्ना रुक जाएगा। ठीक है, यानी इसका मतलब ये हुआ कि देखिए लामे अल पे खल्लात की दो वजह होती है या नहीं होती है? दो जी। वजह होती है। ठीक है, लामे अल पे खल्लात की कितनी वजह बनती है? दो दो। वजह। दो। दो वजह बनती हैं। एक सकता और दूसरा अदम सकता। अदम सकता उनका अल अर्श पे खड़ा हुआ है। अदम सकता उनका कहाँ पे खड़ा हुआ है? खलाफ के लिए। अल अर्श पे। जो सकता था वो खलफ के साथ रवाना हो गया था। ऐसा ही है? जी। जी जी। जी। ठीक है, जो सकता था वो खलफ के साथ जी। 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 रवाना हो रवाना गया. हो गया। रवाना हो गया था। रवाना हो गया था, लेकिन जैसे खलफ ने पढ़ा हऊ नऊ इदा तो सकता कहाँ पे रुक गया? अलल यहीं अर्द. पे। हऊनन पे गुन्ना करने के लिए सकता कहाँ पे रुक गया?
हाउ नाउ पे गुना करने के रुक गया। हाँ उन्नन पे गुना करने के लिए। सो अब हम स्टेशन, सबसे पहले वक्त के करीब तरीन स्टेशन कौन सा हमारा? हाउ नाउ हुआ। हाउ हाउन। नाउ ओके, ठीक है। और ये लामेल पे खल्लात की कौन सी वजह जो हाउनन पे रुकी हुई है? आदमी हालात सकता। सकता। दूसरी वजह। हाँ, खल्लात का जो सकता था अलर्ट से रवाना हुआ था वो हाउनन पे रुका हुआ है। दोबारा बोले। हालात हालात पे का सकता हाउ नाउ पे रुका हुआ है पर रुका गुना के हुआ है। लिए। हाँ ठीक है। सो जो सकता वाली वजह रवाना हुई थी वो गुना करने के लिए हाउनन पे रुकी हुई है। तो अब हमारा इआदा अगर हमने शुरू से करना है तो मैं लामेल पे क्या पढ़ते हुए हाउनन पे गुना करूंगी? सकता। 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 वइबादुर रहमान الذين يمشون على الأرض هونا وإذا خاطبهم الجاهلون। अब पीछे से कौन आ जाएंगे? इससे हालात आ जाएंगे। अदम सकता की वजह से तो। खल्लात का आदमी सकता। وعباد الرحمن الذين يمشون على الأرض هونا وإذا خاطبهم الجاهلون قالوا سلاما। कुछ समझ आई? ये आयत मार्क करें अपने पास जो मैं आप लोगों को अलग से करा रही हूँ। जी जी इसकी कम अज कम भी आप लोगों ने जो है ना 5-5 दफा मश्क करनी है। ठीक है, कम अज कम भी कितनी दफा मश्क करनी है? 5 चार से। 5। 5 दफा आपकी मश्क होनी चाहिए ना आयत की जो मैं करा रही हूँ आप लोगों को। सही है? जी मैम। करेंगे जी तो जहन खुलेगा, नहीं तो जहन नहीं खुलेगा। सही है। जी मैम। जी। वल्लज़ीना यबीतूना लिरब्बिहिम सुज्जदा व क़ियामा, सुज्जदा व क़ियामा। खलब के लिए आदमी गुना, खलात के लिए माल गुना। उनके लिए अदब गुन्ना, उनके लिए गुन्ना। शाबाश। वल्लज़ीना यक़ूलूना रब्बना अस्रिफ़ अन्ना अज़ाब जहन्नम इन्न अज़ाबहा कान गरामा इन्नहा साअत मद मुत्तसिल तूल। मुस्तक़र्रा व खलब के लिए आदमी गुना, खलात के लिए माल गुना। खलात के लिए गुन्ना। वल्लज़ीना इज़ा अनफ़क़ू मद मदम मुत्तसिल तूल। أنفقوا لم يسرفوا ولم يقتروا وكان بين ذلك قواما। आगे आए। والذين لا يدعون مع الله إلها آخر। साकिन मफसूल वसलन पूरे हमजा का आदमी सकता, खलब की दूसरी फलक की वजह सकता। दूसरी। हाँ, पूरे हमजा का आदमी सकता, खलफ की दूसरी वजह से सकता। वला यक़तुलून النفس التي حرم الله إلا بالحق ولا يزنون। वक्फ कर लीजिएगा, कर लेंगे सॉल्व। जी। जी। वमन यफ़अल। फलक खलक के पे आदमी लिए होगा खलाक के लिए खलब होना। के लिए आदमी गुना, खलात के लिए माल गुना। फिर युदाअफ़ लहुल अज़ाबु यौमल क़ियामति व यख़लुद फ़ीही मुहाना। ये सिला है ना, इसको नहीं पढ़ेंगे हमजा सिला। ठीक है, वो कैसे पढ़ेंगे? व यख़लुद ही मुहाना। फ़ीही मुहाना। समझ आई है? हाजिर ही। हाजिर ही, यस, सिला नहीं होगा। फ़ीही मुहाना कैसे? ही ही मुहाना। मुहाना। فيه مهانا إلا من تاب وآمن وعمل عملا صالحا فأولئك मदम मद मुतसिल तो। मुत्तसिल तूल। يبدل الله سيئاتهم حسنات وكان الله غفورا رحيما ومن تاب وعمل صالحا فإنه يتوب إلى الله متابا والذين لا يشهدون الزور وإذا مروا باللغو مروا كراما والذين إذا ذكروا بآيات ربهم لم يخروا عليها صما وعميانا صما खलब खलक के के लिए लिए आदमी आदमी होगा गुना, खलाक खलात के के लिए लिए माल होना। गुना। फलात के लिए माल गुन्ना। والذين يقولون ربنا هب لنا من أزواجنا साकिन मफसूल ताकि वसलन मफहूम पूरे वसलन। हमजा का आदमी सकता, पूरे खलब की हमजा दूसरी का वजह हमजा का आदम सकता। अदम सकता, सकता। फलक की एंड दूसरी वजह सकता। अदम हलफ की दूसरी वजह सकता। मिन अजवाजिना वज़ुर्रिय्यातिना को मुफरत के सीगे के साथ पढ़ें, वज़ुर्रिय्यतिना। कैसे? वजूर वजूद रियतना। जो बीज नहीं हाँ, नहीं। वज़ुर्रिय्यतिना कैसे? वज़ुर्रियत। यतीना। क़ुर्रत अयुनि वजअलना। खलब के लिए खलक आदमी गुना, खलात के लिए माल गुना। खलाक के लिए हम्म होना। चलिए मेरे साथ सॉल्व करें। सबसे पहले हम किसके लिए पढ़ेंगे? खलक के लिए फलक खलक के लिए। खलफ के लिए पढ़ेंगे। और साकिल मौसूल भी उनके लिए क्या कर देंगे पहले? अदम सकता। आदम अदम सकता। सकता। वल्लज़ीना यक़ूलून रब्बना हब लना मिन अज़वाजिना व ज़ुर्रिय्यतिना क़ुर्रत अयुनि वजअलना लिलमुत्तक़ीना इमामा। सेकंड स्टेप क्या है? स्टेशंस बनाना। स्टेशन बनती है। स्टेशंस बनाना। सबसे पहले मिन अज़वाजिना पे किसको ठहरा देंगे हम? खलक को। खलफ को क्या करने के लिए? खलक की दूसरी वजह सकता। सकता पड़ना सकता। है। खलफ की सकता दूसरी वजह सकता ठहरा देंगे। अयुनि वजअलना, यहाँ पे किसको ठहरा देंगे? यहाँ पे खलाक का फलात गुना के खलात ठहराना के है। गुने को। लिए। खल्लात के गुन्ने को ठहरा देंगे। अब थर्ड स्टेप क्या है? करीब वक्त के करीब करीब से से पढ़ना। वक्त के वक्त के करीब से करीब से उठाना। उठाना। वक्त के करीब से करो कुलाना। अब सबसे पहले करीब तरीन स्टेशन कौन सा? हाँ यूनियन हुआ قرة जाना। أعين وجعلنا। सो कुर्रत अयुनि वजअल ओ गुना कुर्रत अयुनि वजअलना लिलमुत्तकीन इमामा। ये स्टेशन सॉल्व हो गया। नेक्स्ट। नेक्स्ट
من ازواجنا سے لے کے آئیں گے خلف کر خلف کی سکتا ہے. سکتا بتانا. خلف کا سکتا. ربنا هب لنا من أزواجنا وذريتنا قرة أعين وجعلنا للمتقين إماما. كلير. جی. أولئك يجزون الغرفة. أولئك مد منفصل طول. مدى متصل. منفصل طول. متصل ہے نا. مدى. متصل. سوری متصل طول. أولئك يجزون الغرفة بما صبروا ويلقون. کوئی پڑھیں گے ويلقون. ويل قول. يس ويلقون. ويلقون فيها تحية وسلامة. تحية وسلامة. خلف کے لیے خلف کے ادنى لیے غرفة. ادنى خلاف کے لیے معاد. خالدين فيها حسنت مستقرا ومقاما. خلف کے لیے ادنى غنہ خلات کے لیے معاد غنہ. مع الغنى. قل ما يعبأ بكم ربي لولا دعاؤكم. دعاؤكم وقف کریں گے تو مد متصل نہیں تصل مع المد والقصر. تسهيل مع المد والقصر. فقد كذبتم فسوف يكون لزاما. پھر تو سین میم پہ امام حمزہ نے ایک تو طا پہ مالا کرنا. ٹھیک ہے. طا پہ کیا کریں گے امام حمزہ؟ إمارة. امالا کریں. امالا تو کیسے ہو جائے گا؟ غیسی. اچھا دوسرا ہم حفظ کے لیے پڑھتے ہیں سیم میم. ٹھیک ہے. ادغام کرتے ہیں نون کے ساتھ ہے نا. نون کا میم میں سیم میم ایسا ہی ہے. جی ہاں امام حمزہ نے نا یہاں پہ سین کا میم اظہار کرنا ہے. سین میم سین آخر میں نون پڑھنا ہے. ٹھیک ہے. سین میم جی. کیسے پڑھنا ہے؟ سی نون کے اظہار کے ساتھ. ہاں سین میم کیسے؟ ہاں بس سین آخر میں نون کی ساؤنڈ ہے. ٹھیک ہے. سین اور میم. کلیئر ہے. اور بین صورتین امام حمزہ کیا کہتے ہوتے ہیں؟ وصل. وصل کہتے ہیں. فقد كذبتم فسوف يكون لزاما. سین میم. کلیئر ہے. جی بھائی. ٹھیک ہے. بس جی اتنا جی. کافی ہے.